अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला नबीना मुहम्मद। आप जानते हैं कि सूरह नहल शुरू की हुई है, तो इसका थर्ड पार्ट मैं आज पढ़ूंगी। तो लास्ट वीडियो मैंने यहाँ पर ख़त्म की थी। उनके करतूतों की खराबियाँ आखिरकार उनके दामन गिर हो गईं और वही चीज़ उन पर मुसल्लत होकर रही जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। यहाँ तक पढ़ा था लास्ट वीडियो में, इससे आगे मैं पढ़ती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मशरिकीन कहते हैं, अगर अल्लाह चाहता तो ना हम और ना हमारे बाप दादा उसके सिवा किसी और की इबादत करते और ना उसके हुक्म के बगैर किसी चीज़ को हराम ठहराते। ऐसे ही बहाने इनसे पहले लोग भी बनाते रहे हैं, तो क्या रसूलों पर साफ साफ बात पहुंचा देने के सिवा और भी कोई जिम्मेदारी है? हमने हर उम्मत में एक रसूल भेज दिया और उसके ज़रिए से सबको खबरदार कर दिया कि अल्लाह की बंदगी करो और तागूत की बंदगी से बचो। इसके बाद इनमें से किसी को अल्लाह ने हदायत बख्शी और किसी पर जलालत मुसल्लत हो गई। फिर ज़रा ज़मीन में चल फिर कर देख लो कि जुटलाने वालों का क्या अंजाम हो चुका है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम चाहे इनकी हिदायत के लिए कितने ही हरीस हो, मगर अल्लाह जिसको भटका देता है फिर उसे हिदायत नहीं दिया करता और इस तरह के लोगों की मदद कोई नहीं कर सकता। ये लोग अल्लाह के नाम से कड़ी कड़ी कस्में खा कर कहते हैं कि अल्लाह किसी मरने वाले को फिर से जिंदा करके ना उठाएगा क्यों नहीं? ये तो एक वादा है जिसे पूरा करना इसने अपने ऊपर वाजिब कर लिया है, मगर अक्सर लोग जानते नहीं हैं और ऐसा होना इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह इनके सामने उस हकीकत को खोल दे जिसके बारे में ये इख्तलाफ कर रहे हैं और मुनकरीन हक को मालूम हो जाए कि वो झूठे थे। रहा इसका इम्कान तो हमें किसी चीज़ को वजूद में लाने के लिए इससे ज़्यादा कुछ करना नहीं होता कि इसे हुक्म दे हो जा और बस वो हो जाती है। बेशक जो लोग जुल्म सहने के बाद अल्लाह की खातिर हिजरत कर गए हैं, इनको हम दुनिया ही में अच्छा ठिकाना देंगे और आखिरत का अजर तो बहुत बड़ा है। काश जान ले वो मजलूम जिन्होंने सब्र किया और जो अपने रब के भरोसे पर काम कर रहे हैं कि कैसा अच्छा अंजाम इनका मुंतजर है। सुभान अल्लाह। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमसे पहले भी जब कभी रसूल भेजे हैं आदमी ही भेजे हैं जिनकी तरफ हम अपने पैगामात वही किया करते हैं। अहले जिक्र से पूछ लो, अगर तुम लोग खुद नहीं जानते पिछले रसूलों को भी हमने रोशन निशानियां और किताबें देकर भेजा था और अब ये जिक्र तुम पर नाजल किया है ताकि तुम लोगों के सामने उस तालीम की तशरीह तुज़ी करते जाओ जो उनके लिए उतारी गई है, ताकि लोग खुद भी गौर व फिक्र करें। फिर क्या वो लोग जो दावत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में बदतर से बदतर चालें चल रहे हैं, इस बात से बिल्कुल ही बेखौफ हो गए हैं कि अल्लाह इनको ज़मीन में धंसा दे या ऐसे गोशे से इन पर अजाब ले आए जिधर से इसके आने का इनको महमो गुमान तक ना हो। अचानक चलते फिरते इनको पकड़ ले या ऐसी हालत में इन्हें पकड़े जबकि इन्हें खुद आने वाली मुसीबत का खटका लगा हुआ हो और वो इससे बचने की फिक्र में चूकते हों। वो जो कुछ भी करना चाहे ये लोग इसको आजज़ करने की ताकत नहीं रखते। हकीकत ये है कि तुम्हारा रब बड़ा ही नर्म और रहीम है। और क्या ये लोग अल्लाह की पैदा की हुई किसी चीज़ को भी नहीं देखते कि इसका साया किस तरह अल्लाह के हुजूर सजदा करते हुए दाएं और बाएं गिरता है? ये सब इस तरह इजहारे आजिज़ कर रहे हैं। ज़मीन और आसमानों में जिस कदर जानदार मखलूक़ात हैं और जितने मलाइका हैं, सब अल्लाह के आगे सरबसजूद हैं और हरगिज़ सरकशी नहीं करते। अपने रब से जो उनके ऊपर है डरते हैं और जो कुछ हुक्म दिया जाता है इसी के मुताबिक काम करते हैं।
اللہ کا فرمان ہے کہ دو خدا نہ بنا لو، خدا تو بس ایک ہی ہے، لہٰذا تم مجھی سے ڈرو، اسی کا ہے وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور خالصاً اسی کا دین ساری کائنات میں چل رہا ہے۔ پھر کیا اللہ کو چھوڑ کر تم کسی اور سے تقویٰ کرو گے؟ تم کو جو نعمت بھی حاصل ہے اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ پھر جب کوئی سخت وقت تم پر آتا ہے تو تم لوگ خود اپنی فریادیں لے کر اسی کی طرف دوڑتے ہو، مگر جب اللہ اس وقت کو ٹال دیتا ہے تو یکا یک تم میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو اس مہربانی کے شکریہ میں شریک کرنے لگتا ہے تاکہ اللہ کے احسان کی ناشکری کرے۔ اچھا مزے کر لو، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ یہ لوگ جن کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں ان کے حصے ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے مقرر کرتے ہیں۔ اللہ کی قسم ضرور تم سے پوچھا جائے گا کہ یہ جھوٹ تم نے کیسے گھر لیے تھے۔ یہ اللہ کے لیے بیٹیاں تجویز کرتے ہیں، سبحان اللہ، اور ان کے لیے وہ جو یہ خود چاہیں جب ان میں سے کسی کو بیٹی کے پیدا ہونے کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اور اس کے چہرے پر اداسی چھا جاتی ہے، بس خون کا سا گھونٹ پی کر رہ جاتا ہے، لوگوں سے پوچھتا پھرتا ہے کہ اس بری خبر کے بعد کیا کسی کو منہ دکھائے، سوچتا ہے کہ ذلت کے ساتھ بیٹی کو لے رہے یا مٹی میں دبا دے۔ دیکھو کیسے برے حکم ہیں جو یہ اللہ کے بارے میں لگاتے ہیں۔ بری صفات سے متصف کیے جانے کے لائق تو وہ لوگ ہیں جو آخرت کا یقین نہیں رکھتے، رہا اللہ تو اس کے لیے سب سے برتر صفات ہے، وہی تو سب پر غالب اور حکمت میں کامل ہے۔ اگر کہیں اللہ لوگوں کو ان کی زیادتی پر فوراً ہی پکڑ لیا کرتا تو روئے زمین پر کسی متنفس کو نہ چھوڑتا، لیکن وہ سب کو ایک وقت مقرر تک مہلت دیتا ہے، پھر جب وہ وقت آ جاتا ہے تو اس سے ایک گھڑی بھر بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا۔ آج یہ لوگ وہ چیزیں اللہ کے لیے تجویز کر رہے ہیں جو خود اپنے لیے انہیں ناپسند ہے، اور جھوٹ کہتی ہے ان کی زبانیں کہ ان کے لیے بھلا ہی بھلا ہے، ان کے لیے تو ایک ہی چیز ہے اور وہ ہے دوزخ کی آگ، ضرور یہ سب سے پہلے اس میں پہنچائے جائیں گے۔ اللہ کی قسم اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم سے پہلے بھی بہت سی قوموں میں ہم رسول بھیج چکے ہیں، اور پہلے بھی یہی ہوتا رہا ہے کہ شیطان نے ان کے برے کرتوت انہیں خوشنما بنا کر دکھائے اور رسولوں کی بات انہوں نے مان کر نہ دی۔ وہی شیطان آج ان لوگوں کا سرپرست بنا ہوا ہے اور یہ دردناک سزا کے مستحق بن رہے ہیں۔ ہم نے یہ کتاب تم پر اس لیے نازل کی ہے کہ تم ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دو جن میں یہ پڑے ہوئے ہیں۔ یہ کتاب رہنمائی اور رحمت بن کر اتری ہے ان لوگوں کے لیے جو اسے مان لیں۔ تم ہر برسات میں دیکھتے ہو کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا اور یکا یک مردہ پڑی ہوئی زمین میں اس کی بدولت جان ڈال دی، یقیناً اس میں ایک نشانی ہے سننے والوں کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آگے پڑھوں گی۔ 14 رکوع تک پڑھ لیا ہے۔ غور سے قرآن کو سنیں، سمجھیں، پڑھیں اور آگے لوگوں کو پہنچائیں۔